आदाब अर्ज़ है। ये अस्सलाम वालेकुम कहाँ गया? बात ये है कि जिस किरदार का मैं ज़िक्र बात कर रहा हूँ उसके साथ कुछ सलामती भेजते हुए परेशानी होती है। और वैसे अली ने ये मेरे साइड पर फूल ला के रख दिए। अगर अगले चैप्टर के साथ रखता तो कोई बात भी थी कि ऐसा किरदार डिस्कस होगा कि जिसको शायद फूलों से कुछ गर्ज हो या कुछ मोहब्बत हो। बिस्मिल्लाह को तो सिर्फ कहना चाहिए कि फूल भी नोटों के बने हुए अच्छे लगते होंगे। इस चैप्टर का चैप्टर 9 इसका जो सरनामा लिखा गया है, जो शेर इसमें लिखा गया है वो ये है कि कुछ उनको इम्तहान वफा से गर्ज न थी, एक ज़ारो नातवा के सताने से काम था। और इस चैप्टर का बुनियादी मौजू एक मौलवी साहब हैं, एक 70 साल के बुज़ुर्ग, अरबी और फारसी की ऊंची ऊंची किताबों का दर्स देने वाले, यानी बहुत पढ़े लिखे, अपने ज़माने के अपने दौर के लिहाज से हाई इंटेलेक्चुअल, और जो बिस्मिल्लाह के पीछे दीवाने। और बिस्मिल्लाह उनके साथ जो सलूक करती है वो पढ़िए और उमराव के ही अपने ही अल्फाज में कि समझ नहीं आता कि इंसान हंसे या रोए। ये मौलवी साहब आखिर क्यों इस कदर मजबूर हैं और क्यों इस कदर बिस्मिल्लाह के पीछे दीवाने हुए फिर रहे हैं कि जो सलूक को उनके साथ करती है, दरख्त पे चढ़ाना या गौहर मिर्ज़ा के साथ मजाक करना, ये सारा कुछ आखिर वो ये इस कदर बेइज्जती क्यों बर्दाश्त कर रहे हैं? हमारे लिहाज से जो बेइज्जती की इंतहा है वो क्यों बर्दाश्त कर रहे हैं? और बिस्मिल्लाह ऐसा क्यों कर रही है? ये वो सवाल हैं जो रुस्वा कारी के सामने कारी पढ़ने वाला मैं और आप छोड़ देते हैं। ये हमारे लिए, ये हमें सोचना है कि आखिर ये दोनों किरदार इस कदर अजीब व गरीब अंदाज में क्यों बिहेव कर रहे हैं। जवाब इसका ये है कि बिस्मिल्लाह जो कुछ कर रही है वो उसकी तरबियत का हिस्सा है। उसको किसी के मकाम, मर्तबे, हैसियत से कोई सरोकार नहीं। वो सिर्फ अपनी लुत्फ़, अपने मज़े, अपनी ज़ात में इतनी गुम है कि दूसरा कौन है, क्या है, उसको कोई परवाह नहीं। और उसकी अपनी ज़ात से मोहब्बत की इंतहा ये है, या सीधी सीधी बात की जाए ख़ुदगर्ज़ी की इंतहा ये है कि वो अपनी माँ से भी अलग हुई है। इसी चैप्टर में ज़िक्र आता है कि बिस्मिल्लाह जान लड़ भड़ के अपनी माँ यानी खानम से अलग हो गई थी, अलग घर उसने ले लिया था। और इसी घर का ये वाक़या बयान किया गया है जब मौलवी साहब को दरख्त पे चढ़ा दिया गया। यानी बिस्मिल्लाह के लिए सिर्फ ये बात अहम है कि वो किस तरह एंजॉय कर सकती है और इस एंजॉयमेंट के पीछे दूसरों पे क्या गुज़र रही है, इसका बिस्मिल्लाह को कुछ ख्याल नहीं। जबकि मौलवी साहब ऐसा क्यों कर रहे हैं, इसका जवाब सिर्फ इंसानी नफ्सियात है कि जो सोच, जो ख्याल, जो जज्बा कभी भी दिल में जड़ पकड़ जाए तो फिर इंसान अपने काबू में भी नहीं रहता। इन साहब के बारे में, मौलवी साहब के बारे में कहा गया कि बहुत पढ़े लिखे, सारा कुछ है, लेकिन बिस्मिल्लाह के सामने बेबस हैं। ये मोहब्बत की या दीवानगी का वो
انجام ہے یا وہ انتہا ہے جس کی کوئی ریشنل ریزننگ دینا ہمارے لیے ممکن نہیں۔ میں پیج 94 پر دیے ہوئے 2 واقعات کی طرف آپ کی توجہ دلا رہا ہوں۔ مولوی صاحب درخت پہ چڑھائے گئے، اتارے گئے، بسم اللہ پر کوئی اثر نہیں، امراؤ ہمدرد کے طور پر سامنے آتی ہے، اور یہ مولوی صاحب ہفتہ بھر بیمار رہنے کے بعد دوبارہ خان امراؤ کے ہی امراؤ کہا گئی بسم اللہ کے پاس واپس پہنچے میں، اور بسم اللہ اس پر بھی ان کا مذاق اڑانے سے نہیں چکتی، اور جو ان پر جگت لگائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ مولوی صاحب کا وصال ہو جانا تھا کیونکہ بیمار تھے۔ اب چونکہ آپ کو وصال کے دونوں معنی معلوم نہیں ہے، اس لیے شاید آپ اس جملے کو انجوائے بھی نہ کر سکے ہوں۔ دیکھیے، وصال کے 2 مطلب ہیں۔ ایک وصال موت کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ فلاں کا وصال ہو گیا، ہی ڈائڈ، اور دوسرے وصال محبوب سے ملاقات کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس لیے بسم اللہ نے جو ان پہ جملہ کسا ہے وہ ہے ہی یہی کہ ان کا وصال ہو جانا تھا، یعنی he would have died or he would have met his beloved. So ایک طرف بسم اللہ کی جگت بازی، اس کی شوخی شرارت کا ذکر ہوا، اور اسی صفحے پر ایک نوجوان ان مولوی صاحب کے بیٹھے بیٹھے بسم اللہ کے کوٹھے پر آیا ہے، اور اس سے پہلی بات یہ پوچھی گئی ہے کہ میں نے تم سے جو کپڑے کے تھان منگوائے تھے، ایک موٹے کپڑے کے تھان منگوائے گئے ہیں، بولس آف کلاتھ منگوائے گئے ہیں، وہ کیوں نہیں لائے؟ یعنی بسم اللہ ہر ایک سے کچھ نہ کچھ حاصل کر لینے کی خواہش مند ہے، اور جب وہ نوجوان ایک بہانہ بناتا ہے کہ ماں بیمار تھی، تو آگے سے اس کو بڑا سیدھا جواب یہ ملتا ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ تم آج کل کس طوائف کے کوٹھے پہ گھوم رہے ہو۔ یعنی بسم اللہ ہر چیز جانتی ہے، بہت باخبر ہے، اور اپنی ان معلومات کو استعمال بھی کر سکتی ہے۔ جبکہ وہ نوجوان مولوی صاحب کو دیکھ کر بہت پریشان ہوتا ہے، اور آئندہ کبھی اس کوٹھے پر نہیں آتا، جبکہ مولوی صاحب برابر آتے رہتے ہیں۔ یہ ان مولوی صاحب کی دیوانگی یا پاگل پن کی انتہا ہے۔ یہاں آ کے بنائی طور پر بسم اللہ کا کردار مکمل ہو جاتا ہے، اور آگے ناول میں اس کے بارے میں کوئی ایسی خاص خبر ہمیں نہیں دی گئی ہے، صرف ایک بات کا اس کا ذکر آئے گا، اس کے سراپے کا یا اس کی صورت شکل کا پیج 101 پر، اور ایک آدھ واقعہ ناول کے بالکل اختتام پر آئے گا جس کا ہم اس وقت ذکر کریں گے، لیکن یہ بات بسم اللہ کا کردار مکمل کرتے ہوئے بتانا ضروری ہے کہ اس کے کردار میں وہ بے حسی، خود غرضی، بدجۂ عتم موجود ہے۔